बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जो खबरें मैं आपको देने जा रहा हूँ वो खुशी से खबर नहीं दे रहा, दुख और तकलीफ की बात है। जब मुल्क डिफॉल्ट हो जाए तो कोई ऐलान नहीं करेगा कि वाह हमारा मुल्क डिफॉल्ट हो गया, हमें माफ कर दीजिएगा हमारा मुल्क डिफॉल्ट हो गया। जब बड़ी बड़ी गलतियां आज तक ना मानी गई हों तो डिफॉल्ट से मुतलिक भी कोई नहीं बताएगा। टेक्निकली डिफॉल्ट किसे कहते हैं मैं आपको बताता हूँ। एक और कन्फेशन स्टेटमेंट आ चुकी है जिसका बाकायदा तौर पर मीडिया के सामने इस तरह जिक्र कभी भी नहीं होगा, क्योंकि जो चीज़ें कॉम्प्रोमाइज हो चुकी है ना, और जिस मीडिया को बाकायदा तौर पर फिक्स कर दिया गया वो शायद ये खबरें आप तक कभी भी ना पहुंचाए। जी हाँ, इससे बड़ी क्या बात होगी, इससे बड़ी कन्फेशन स्टेटमेंट क्या होगी कि कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब अपने वज़ीर ख़जाना के हमरा कह रहे हैं कि हमने एक तो IMF के ने हर जगह पे हमसे अंगूठे भी लगाए और मुल्क को चलाने के लिए हमारे पास कोई पैसा नहीं है और अल्लाह ही जानता है कि हमारे पास पैसे कहाँ से आएंगे। एक ये कन्फेशन थी। उसके बाद मैंने आपको एक खबर दी थी कि दुनिया में मौजूद पाकिस्तानी जो सफारत खाने हैं उनके अमले को देने के लिए तनख्वाहें नहीं हैं, और मैं खुद भी इसका विटनेस हूँ। मेरे कई ऐसे दोस्त अहबाब हैं जिनको पिछले 6 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली हैं, चाहे अमेरिका में है चाहे बरतानिया के अंदर है, उनको तनख्वाहें नहीं मिली हैं। इनके स्पेशल ब्रांच के, इनके FIA के, इनके पासपोर्ट सेल के जो दफातर हैं, इवन न्यूयॉर्क हो या DC हो, इनकी भी तनख्वाहें अभी तक नहीं मिली हैं। तो ये हालत होती है जब मुल्क डिफ़ॉल्ट हो जाए, जब डॉलर आपके पास ज़र मुबादला ना हो, तो ये हालत होती है। इवन के पानी तक इनको अपने पैसों से पीना पड़ रहा है। जब ये सारी खबरें चल रही हूँ उसके दौरान एक तीसरी कन्फेशन आ गई है जी। आज ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, मिनिस्टर जी, वफाकी वज़ीर, उन्होंने एक और कन्फेशन कर दिया। उन्हें कहा मेरी वजारत के अंदर 2 महकमे आते हैं, एक है सिविल एविएशन और दूसरा है पाकिस्तान रेलवे। वो कह रहे हैं इन दोनों इदारों को तनख्वाहें देने के लिए मुलाजमीन को और उनकी पेंशन देने के लिए हमारे पास अब 1 रुपया भी नहीं बचा है। हम इन अपने मुलाजमीन की पेंशन और तनख्वाह का अब ख़र्चा भी नहीं उठा सकते। मानी खैस नहीं, ख़तरनाक बात है। पाकिस्तान की हाज़िर सर्विस हुकूमत का एक अदद मिनिस्टर कह रहा है कि मुझे अपने इदारे को चलाने के लिए ना मेरे पास तनख्वाह है ख़जाने की तरफ से, ना ही मेरे पास पेंशन है। इससे ज़्यादा क्या होगा जी? इशारा कि मुल्क डिफ़ॉल्ट कर गया है, सिर्फ ऐलान होना बाकी है। इससे ज़्यादा क्या होगा? इदारों को चलाने के लिए इनके पास पैसे नहीं हैं। मुल्क चलाना तो बहुत दूर की बात, सिर्फ इदारों को चलाने के लिए, उस इदारे के मुलाजमीन को सस्टेन रखने के लिए इनके पास पैसे नहीं हैं। कल वज़ीर-ए-आज़म ने मोहर लगाई थी, आज ख्वाजा साद रफ़ीक ने उस मोहर को मज़ीद सब्त कर दिया। ठीक है, जो सारी वजारतें जो 75 से ज़्यादा पोर्टफोलियो दे के बैठे हुए ना लोगों के, और दे के बैठे हुए पाकिस्तान की आवाम की खिदमत करने के लिए, उनका सबसे अहम तरीन पोर्टफोलियो सिविल एविएशन और रेलवे, उसका मिनिस्टर ये कह रहा है। इमरान खान तो काफ़ी दिनों से चीख चीख के कह रहा है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, दिवालिया हो रहा है, करीब है, पाकिस्तान के इदारों होश के नाखून ले लो। अदलिया से भी रिक्वेस्ट की, नई इस्टेब्लिशमेंट से भी उन्होंने रिक्वेस्ट की, वो मुसलसल कह रहे हैं। अब ये सारों के मुँह से आवाज़ें निकलना शुरू हो गई हैं। ये तो मैंने कहा था मैं आपको मौजूदा हालात हाज़िरा बड़े दिल पे जबर करके मैं आपको बता रहा हूँ। अपने हाथ से और अपनी आंखों के सामने अपने मुल्क को इस तरह अरूज से, बल्कि तरक्की की राह पे गामज़न होते हुए देखा, और उसके बाद इस तरह ज़बूहाली की तरफ जाता हुआ देखे अपनी आंखों से, अज़ियत तो होती है ना जनाब। अच्छा, दूसरी खबरें ये, दूसरी तरफ इनकी अय्याशी का आलम बताऊँ क्या है। इनकी हरकतें नहीं दुरुस्त हुई। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं जी। पिछले 8 महीनों में बैरून मुल्क उन्होंने दौरे किया। पाकिस्तान तो टिके ही नहीं है, पाकिस्तान एक दौरा करने के लिए आते थे। उन 8 महीनों में बैरून ममालिक के दौरे में 1 अरब 75 करोड़ रुपया अब तक खर्च कर चुके हैं। वो 1 अरब 75 करोड़ रुपया वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के बैरून ममालिक के दौरों पर हो चुका है। ये वो बिलावल भुट्टो हैं जिनके अंडर आते, जिनकी वजारत के सफारत खाने, उनको तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं हैं, लेकिन इनके दौरे उनकी अय्याशियों के लिए 1 अरब 75 करोड़ अब तक लग चुका है। वैसे ये वज़ीर ख़ारजा टेस्टर के ऊपर लगे हुए थे। वक्त पूरा जाता है, अय्याशी पूरी होती है, महंगे तरीन होटल्स के अंदर इनके रिहाइश होती हैं। और मुझे सिर्फ ये बता दें, इस 8 महीने में कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हो इन साहब ने? मुझे बता दें, कोई चीन की तरफ से कोई आपको कुछ ऐसी चीज़ मिल गई हो, आपको सऊदी अरब की तरफ से कुछ ऐसा मिल गया हो, आपने पूरा यूरोप छान मारा, आप हर तंजीम में गए सिवाय पाकिस्तान के हमसाय ममालिक में। आप ईरान नहीं गए, आप चीन नहीं गए, आप किसी सरकारी तौर पे अफगानिस्तान नहीं गए, आप इंडिया नहीं गए, आप पाकिस्तान के किसी हमसाय में नहीं गए। आप उन जगहों पे गए जहाँ से मुस्तकबिल में
جی ہاں، جس کی لابی نے میٹر کرنا ہے آپ کو وزارت عظمیٰ کی سیٹ تک پہنچانے کے لیے. آپ نے وہاں سے آغاز کیا جہاں سے آپ کے نانا نے کیا تھا. عیاشیوں کا عالم یہ ہے. دوسرا حقیقت کیا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اب آ جاؤں جی اب ذرا تھوڑی سیاسی منظرنامے کی طرف. عمران خان صاحب نے جی اسمبلیاں تحلیل کرنے کے جو اعلان کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں وہ صرف ایک پریس کانفرنس کے ذریعے نہیں کریں گے. اطلاعات ہیں وہ ایک پورے پبلک پاور شو کے ذریعے کریں گے. اور اس لیے پاکستان کا دل لاہور انہوں نے چنا ہے اور لاہور کا دل ہے لبرٹی. لبرٹی میں عمران خان صاحب آنے والے چند دنوں میں ایک بڑا پاور شو کرنے جا رہے ہیں اور اس شو میں یہ باقاعدہ طور پر پبلک کے سامنے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اعلان کریں گے. مشورہ زیادہ تر یہ ہے کہ پہلے پنجاب اسمبلی تحلیل کی جائے, ایک اسمبلی کو رکھا جائے تاکہ ایک دم گرفتاریاں اور پھر مقدمات شروع ہو جائیں گے, کیونکہ ابھی تک تو جو ڈر و خرچہ ان کو بیٹھا ہوا نا جس وجہ سے عمران خان صاحب کے اوپر چھاپا نہیں مار رہے کچھ نہیں, جب اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گے تو پھر ریاستی عملداری بھی ان کی ختم ہو جائے گی. لیکن یہ بھی غالب امکان ہے کہ عمران خان صاحب اس چیز پہ کہ اسمبلیاں توڑیں گے تو دونوں صوبوں کی توڑیں گے. لیکن مشورے ابھی تک چل رہے ہیں, ابھی تک چل رہے ہیں. تو میاں اسلم اقبال صاحب نے اور سینئر قیادت نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے. وہ سورس بھی ہمارا وہی ہے کہ لبرٹی چوک لاہور میں وہ عظیم الشان جلسے میں عمران خان صاحب باقاعدہ طور پر اعلان کریں گے. دسمبر کی کوئی تاریخ ہوگی اور تھوڑا کلوز میں نے تھوڑا قریدنے کی کوشش کی تو تیسرا ہفتہ بتایا جا رہا ہے دسمبر کا کہ جس میں عمران خان صاحب اسمبلیاں تحلیل کر سکتے ہیں. لیکن تب تک موقع ہے اس حکومت کے پاس جو مشاورت کرنی ہے کر لیں. اب ایک پیش رفت ہونے والی صبح میں نے کہا اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں اس کے دو اسپیکٹ. فلیار تالپور نام تو آپ نے سنا ہوگا, بلاول بھٹو زرداری کی پھپھو ہیں, آصف علی زرداری صاحب کی بہن ہے. ان کے کوئی اثاثے چھپانے کا کیس تھا اور پی ٹی آئی نے اس سلسلے میں الیکشن کمیشن میں درخواست دی بھی تھی اور کل الیکشن کمیشن نے دوپہر 12 بجے اس درخواست کا فیصلہ سنانا ہے ان کی نااہلی کے حوالے سے. میں نے بولا کہ زرداری صاحب کی بہن ہے, ہو سکتا ہے ان کو سزا ہی نہ ہو لگ رہا ہے, لیکن میرے پاس زیادہ میرے جو کہتے ہیں نا گٹ فیل جو آ رہی ہے اس حوالے سے وہ یہ آ رہی ہے کہ سکور برابر کیا جا سکتا ہے. فریال تالپور صاحبہ کو سزا مل سکتی ہے کیونکہ سکور برابر کیسے کرنا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب کو بھی تو نااہل کرنا ہے نا. تو یہ ایک ایکسکیوز الیکشن کمیشن کی طرف سے کلیئر ہو جائے گا. دیکھیں ہم نے تو آصف علی زرداری کی بہن کو نااہل کر دیا تھا, اگر ہمارے پہ کوئی پریشر دباؤ ہوتا تو ہم ان کو نااہل نہ کرتے, تو اس لیے عمران خان کو نااہل کرتے. تو کوئی سکور سٹن برابر کرنے کے لیے یہ ہو سکتا ہے, میرے پاس یہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے, پہلے فریال تالپور کے خلاف فیصلہ اور پھر عمران خان کے خلاف, مجھے یہ فیل آ رہی ہے. بہرحال یہ ایک اہم ترین کیس ہے جس کی سنوائی ہونی ہے. اب آ جاؤں ایک اور خبر ہے جی, اور وہ خبر ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جی ہاں قومی اسمبلی کی. تو آپ نے نام تو سنا ہوگا نور عالم خان صاحب, المشہور پی ٹی آئی والے. جی ہاں, اور ان کو فوراً ہی عمران خان صاحب سے غداری کی سزا یہ ملی کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بن گئے اور ان کا بھی اسٹیٹس وزیر کا بھی ہے. مجھے اسٹنٹ لگتا ہے لیکن اسی بہانے شاید ریکارڈ پہ تو چیز آ سکے کہ اس کا ریکارڈ ہے کیا. خبریں یہ کہ جی انہوں نے پاکستان کے سابق وزراء اعظم پچھلے 10 سال کا کم از کم ریکارڈ انہوں نے مانگا ہے. سابق وزیر اعظم کو جتنے بھی بیرون ممالک سے تحائف ملے تھے اس کا انہوں نے ریکارڈ منگوایا. سابق فوجی سربراہان کا ریکارڈ منگوایا جس میں راحیل شریف بھی ہوں گے اور جس میں امید ہے کہ عاصم کیانی صاحب بھی ہوں گے اور اس میں جنرل باجوہ صاحب بھی ہوں گے. ان کو جتنے تحائف ملے دنیا بھر سے اس کا انہوں نے ریکارڈ منگوایا. اس کے علاوہ جس کو ملنے والے تحائف کا بھی ریکارڈ منگوا لیا ہے آڈیٹر جنرل آف پاکستان سے 10 سالوں میں. چیف جسٹس ایم این اے اور سینیٹرز اور وزراء اعلیٰ گورنر کا بھی ریکارڈ منگوایا. یہ ریکارڈ منگوا کے انہوں نے کوئی ریکارڈ لگانا ہے یا ریکارڈ میں رکھنا ہے یہ مجھے نہیں پتا, لیکن بہرحال یہ کیا گیا ہے. مجھے نہیں پتا اس سے انہوں نے کس انکوائری کا سراغ بھرنا ہے, لیکن بہرحال خبریں یہ ہیں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نور عالم خان جنہوں نے کل حکومت کو ہی کہا تھا کہ جی ہم نے اتنے کیسز بنا کے بھیجے, ابھی تک آپ نے کسی کیسز پہ کارروائی نہیں کی, آپ لوگ مل تو نہیں گئے. ملنے سے مراد یہ عمران خان سے مل تو نہیں گئے جو انہی کے خلاف جو میں کیسز کہہ رہا ہوں اور وہ بنا نہیں جا رہے, نیب کو کسی طرح بھی حرکت کے اندر لے کے نہیں آ رہے. تو یہ وہ اپڈیٹس ہیں, میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. دعا ہے یہ ڈیفالٹ والی خبریں خاکم بدین خراب ہی ہوں, غلط ہی ہوں, پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہی رہے اور کسی کے اللہ اس کو محتاج نہ کرے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.